जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी बेनज़ीर ने पाकिस्तान में ही रहकर जनरल ज़िया के खिलाफ लड़ने का फैसला किया था, लेकिन इनके दोनों बेटे शाहनवाज और मुर्तज़ा भुट्टो पाकिस्तान से बाहर चले गए और अपने वालिद को बचाने की मुहिम चलाई, जो कि बेसूद साबित हुई। जब भुट्टो को फांसी दी गई तो मुर्तज़ा और शाहनवाज भुट्टो लंदन के एक फ्लैट में रह रहे थे। जैसे ही इन्हें ये खबर मिली, वो बाहर आए और दुनिया भर के मीडिया के सामने कहा, इस ज़िया ने 2 बरस तक इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया, इनका सियासी नाम खत्म करने की कोशिश की और अब इसने इन्हें मार डाला। हमें किसी भी चीज़ पर शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने आज एक शहीद को दफन किया है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मौत का इंतकाम लेने के लिए भुट्टो के दोनों बेटों ने हथियार उठा लिए और अल जुल्फ़िकार नामी तंजीम की बुनियाद डाली। दोनों पहले अफगानिस्तान और शाम में एक साथ रहे, लेकिन बाद में शाहनवाज अपनी अहलिया के साथ फ्रांस में रहने लगे। इसी दौरान दोनों भाई खुफिया तौर पर इंडिया आए और इंदिरा गांधी से जा मिले। मुर्तज़ा भुट्टो के दोस्त और मारूफ सहाफ़ी श्याम भाटिया अपनी किताब गुड बाय शहजादी में लिखते हैं कि इंदिरा गांधी ने हिज़्ब इख्तिलाफ में रहते हुए मुर्तज़ा और शाहनवाज भुट्टो से 2 बार अपनी दिल्ली की रिहाइशगाह पर मुलाकात की थी। इंडियन ज़राए का कहना है कि भुट्टो बरादरान ने माली मदद का मुतालिबा किया था और इंदिरा गांधी की वजह से इन्हें ये मदद मिली थी। सन 1985 में शाहनवाज भुट्टो मुर्दा हालत में पाए गए और ये शुबा जाहिर किया गया कि इन्हें जहर दिया गया था। वादिजा मुर्तज़ा भुट्टो की बेटी फातिमा भुट्टो ने अपनी किताब सॉन्ग्स ऑफ ब्लड एंड स्वॉर्ड में लिखा है कि जब मेरे वालिद कमरे में दाखिल हुए तो उन्होंने शाहनवाज के जिस्म को कमरे में सोफे और कॉफ़ी टेबल के दरमियान मुंह के बल औंधा पड़े देखा। मुर्तज़ा ने बाद में कहा कि इसी वक्त इन्हें एहसास हो गया था कि वो जिंदा नहीं है। जब मुर्तज़ा ने इनके जिस्म पर नीले रंग के धब्बे देखे तो इन्हें लगा कि इसके साथ कोई गैर फितरी वाक़या पेश आया है। इन्हें शक था कि इन्हें जहर दिया गया है। मुर्तज़ा ने पूरे घर की तलाशी ली तो इन्हें किचन के कूड़ेदान में एक शीशी मिली जिस पर पेंटर ऑक्साइड लिखा था। बाद में पुलिस ने तस्दीक की कि इन्हें शाहनवाज के जिस्म में जहर मिला था और ये जहर इनके जिस्म में खून के जरिए नहीं बल्कि नतने के जरिए पहुंचा था, लेकिन कोई ये नहीं बता सकता कि इन्हें ये जहर कैसे दिया गया। इनकी हलाकत पर इनकी बड़ी बहन बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था कि मुझे नहीं लगता कि मौत घरेलू झगड़े की वजह से हुई है। वो एक सियासी कारकुन और मार्शल लॉ के भी सख्त मुखालिफ थे। जिस तरह की ज़िंदगी वो गुजार रहे थे वो काफ़ी ख़तरनाक थी। मेरे ख्याल ये है कि इनकी मौत को एक वसी तर सियासी तनाजुर में देखना चाहिए। जनरल ज़ियाउल हक की मौत के बाद जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बनी तो इस वक्त मुर्तज़ा भुट्टो शाम में थे। इन्हें कहा गया कि इनके खिलाफ पाकिस्तान में तैयारे के अगवा का मुकदमा चल रहा है, इसलिए इनका वहाँ आना ठीक नहीं होगा। लेकिन जो कुछ हो रहा था मुर्तज़ा भुट्टो इससे खुश नहीं थे। इनके एक पुराने दोस्त श्याम भाटिया ने अपनी किताब में लिखा है, मैं मुर्तज़ा को ऑक्सफोर्ड के ज़माने से जानता था। दर हकीकत जब हम इंडिया और पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम पर तहकीक कर रहे थे, इस वक्त हमारे निगरान एक होते थे। सन 1989 में वो मुझे दमिश्क के एक होटल में मिले और अगले 11 घंटे बातें करते रहे और सुबह के 6 बज गए। मुर्तज़ा ने मुझे बताया कि इनके वालिद जुल्फ़िकार ने बेनज़ीर की बजाय इन्हें अपने सियासी जानिशीन बनाया था। 1977 में भुट्टो ने इन्हें अपने लाड़काना के इंतहाबी हलके की देखभाल के लिए मुंतखब किया था। इसकी तस्दीक भुट्टो के करीबी दोस्त यूसुफ बुच ने अपने सहाफ़ी दोस्त खालिद हसन से भी की थी। उन्होंने कहा कि भुट्टो अपने बेटी को सियासत की पथरीली ज़मीन पर नहीं डालना चाहते थे। अगर इनका बस चलता तो वो इन्हें पाकिस्तान की खारिजा सर्विस का अफसर बनाते। लेकिन बेनज़ीर की वालिदा नुसरत भुट्टो ने अपने बेटी की हिमायत की और इनकी वापसी के लिए बाकायदा मुहिम चलाई। मुर्तज़ा वापस आए और आते ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मुझे एक तवील अरसे तक अपने मुल्क से दूर रखा गया। मुझे 2 चीज़ें बताई गई, एक ये कि मेरी ज़िंदगी यहाँ महफूज नहीं है और दूसरी ये कि अगर मैं वापस आया तो मेरी बहन की सियासी पोजीशन ख़राब हो जाएगी। यानी कि उन्होंने खौफ और निदामत के एहसास का इस्तेमाल किया। खौफ के मेरे लिए कोई मानी नहीं थे क्योंकि मैं जानता था कि मैं बेकसूर हूँ। हाँ, निदामत का एहसास था क्योंकि वो पहली बार वज़ीर आज़म बनी थी
اور میں اس خیال کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا تھا کہ اگر میں لوٹ آیا اور حکومت گر گئی تو مجھے اس کا ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ میرے لیے مزید باہر رہنا ممکن نہیں تھا۔ میری والدہ شروع ہی سے کہہ رہی تھی کہ مجھے واپس آنا چاہیے۔ مرتضیٰ کے واپس آتے ہی ان کے آبائی شہر لاڑکانہ میں پولیس نے ان کے حامیوں پر فائرنگ کر دی۔ ان کی والدہ نصرت بٹو اس سے اتنی برہم ہوئی کہ انہوں نے اس کے لیے اپنی بیٹی بے نظیر کو مورد الزام ٹھہرایا اور انہیں بے نظیر کی بجائے مسز زرداری کہنے لگی۔ نصرت بٹو نے کہا کہ بے نظیر کہا کرتی تھی کہ نواز شریف کی حکومت پولیس اسٹیٹ ہے، لیکن موجودہ حکومت پولیس کی حکومت نہیں تو اور کیا ہے؟ نواز شریف اور ضیاء الحق جیسے امر جو کام کر رہے تھے وہ بھی وہی کر رہی ہے۔ مرتضیٰ اور ان کی بہن کے درمیان تلہی بڑھنے لگی۔ مرتضیٰ کی زبان تیز ہوتی گئی اور اس کا نشانہ اس وقت کی حکومت بنی۔ مرتضیٰ نے کہا، میں کہتا ہوں سوچ لو، اپنا حساب کتاب رکھو، میرے کارکنوں کو ہاتھ مت لگاؤ، انہیں تنگ مت کرو۔ میں وہ مسیحی نہیں ہوں کہ کوئی ایک گال پر تپڑ مارے تو میں دوسرا آگے کر دوں۔ اگر کسی نے ہمیں تپڑ مارا تو ہم اس کی ٹانگیں توڑ ڈالیں گے۔ 20 ستمبر 1996 کو انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور پولیس پر زیادتیوں کا الزام لگایا۔ مرتضیٰ نے کہا، پولیس حکام ریاستی یونیفارم پہننے کے قابل نہیں ہے، وہ مجرم ہے۔ انہوں نے کراچی میں قتل عام کیا ہے، ان کا وقت ختم ہونے والا ہے۔ میں انہیں چیلنج کرتا ہوں کہ وہ مجھے گرفتار کرے اگر وہ اس کے لیے سیاسی نتائج برداشت کرنے کی ہمت رکھتے ہو تو۔ مرتضیٰ بٹو اسی دن شام کو 8 بجے ریلی اور پریس کانفرنس کے بعد اپنے گھر لوٹ رہے تھے۔ ان کی بیٹی فاطمہ بٹو اپنی کتاب میں لکھتی ہے کہ میری والدہ کچن میں کھانا بنا رہی تھی، میں اپنے چھوٹے بھائی زلفی کے ساتھ اپنے والدین کے بیڈ روم میں ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ اسی وقت میرے ایک دوست نوریہ کا فون آیا۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ مجھے ایک گولی چلنے کی آواز سنائی دی۔ اس کے بعد تو گولیوں کی بوچھاڑ ہونے لگی۔ میں نے نوریہ سے کہا کہ میں تھوڑی دیر بعد فون کرتی ہوں۔ میں زلفی کو گود میں لیے ڈرائنگ روم کی طرف بھاگی۔ ماں بھی دوڑتی ہوئی وہاں پہنچی۔ ہم وہاں آدھے گھنٹے بیٹھے رہے۔ ہم نے اپنے چوکیدار کو باہر یہ دیکھنے کے لیے بھیج دیا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ باہر پولیس پیلی ہوئی ہے۔ پولیس نے مجھے گھر سے باہر نہیں نکلنے دیا۔ انہوں نے کہا کہ باہر ڈکیتی ہو رہی ہے، صورتحال کے ٹھیک ہونے تک آپ اندر ہی رہیں۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، فاطمہ اور غنوہ بٹو کی پریشانیوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ بعد میں انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا، میرے گھر کے آس پاس بہت ساری پولیس تعینات تھی۔ جب میرے والد زیادہ دیر تک نہیں آئے تو میں نے اپنے پھوپھی کو فون کرنے کا فیصلہ کیا۔ کافی دیر بعد ان کے شوہر آصف زرداری فون پر آئے۔ زرداری نے کہا کہ میں پھوپھی سے بات نہیں کر سکتی۔ جب میں نے کہا کہ یہ بہت ضروری ہے تو انہوں نے کہا کہ وہ فون پر نہیں آ سکتی۔ جب میں نے بہت زور دیا تو انہوں نے بہت سرد مہری سے کہا کہ تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارے والد کو گولی لگ گئی ہے۔ فاطمہ اور ان کی والدہ غنوہ کار میں بیٹھ کر جلدی سے مڈ ایسٹ ہسپتال پہنچے۔ بعد میں فاطمہ بٹو نے اپنی سوانح عمری میں لکھا، مجھے یاد ہے جب میں ہسپتال میں داخل ہوئی تو میں نے اپنے والد کے پاؤں دیکھے۔ مجھے لگا کہ میں گر جاؤں گی۔ ممی دوڑ کر پاپا کے پاس گئی۔ وہ ایک بیڈ پر بے ہوش لیٹے تھے۔ میری والدہ زور سے چیخ پڑی، جاگو میر جاگو، یہ کہنے لگی۔ میں نے پاپا کے چہرے کو چھوا۔ میری انگلیوں پر ان کا خون لگ گیا۔ ان کا چہرہ اب بھی گرم تھا۔ میں اتنا گھبرا گئی کہ میں سانس نہیں لے پا رہی تھی۔ بعد میں ڈاکٹر غفار نے مجھے بتایا کہ پاپا سانس لینے کی کوشش کر رہے تھے لیکن نہیں لے پا رہے تھے۔ ان کے گلے میں اتنا خون بھرا ہوا تھا کہ ان کے پھیپھڑوں میں ہوا پہنچانے کے لیے ٹیوب نہیں ڈالی جا سکی۔ بعد میں ان کے گلے میں ایک ٹیوب ڈالنے کے لیے سوراخ کیا گیا تاکہ وہ سانس لے سکے۔ یہ ہو ہی رہا تھا کہ انہیں دل کا دورہ پڑ گیا۔